नाज़रीन, मरीदके के अंदर 2 वकीलों को कत्ल कर दिया जाता है दिन दहाड़े। ये जा रहे थे अपने एक केस की पैरवी के लिए, वो रोकते थे मंशियात फरोशी से। जेली वकील वाला किया है। इनरोल्ड नहीं थे पंजाब बार कौंसिल के अंदर, और शायद वो खुद को शो कर रहे थे कि मैं एक एडवोकेट हूँ। इन्होंने ब्रस्ट जो है वो उनको मारा है, ओपन कर दिया है। तो मल्टीपल, ये 2 लोग थे, सिर्फ 2 लोग थे सर। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। नाज़रीन, मरीदके के अंदर 2 वकीलों को कत्ल कर दिया जाता है दिन दहाड़े। हमारे साथ आज मौजूद हैं अदील हाशमी। इनसे जानते हैं कि सर कत्ल की क्या वजह हो सकती है, कोई पुरानी दुश्मनी है क्या, किस केस में ये जो अपने केस की पैरवी कर रहे थे कि इनको कत्ल कर दिया गया, असल वजह क्या है? सीनियर बार के जो मेंबर्स थे, जिनमें से एक जो थे वो एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट थे चौधरी लतीफ़ सराज साहब, और दूसरे जो थे एडवोकेट हाई कोर्ट राना सफियान साहब जो थे। ये दोनों क्योंकि चैम्बर फेलो भी थे सिराज साहब के, ये बतौर एसोसिएट थे राना साहब, तो ये जा रहे थे अपने एक केस की पैरवी के लिए। चौधरी लतीफ़ सराज साहब के जो भाई थे बड़े, वो साल 2021 में कत्ल हुए थे, और उस मुकदमे की पैरवी के लिए जो लतीफ़ सराज साहब जो है ये जा रहे थे अपने उधर इलाके में, तो वहाँ पर ये हादसा जो है ये उनके साथ पेश आया है, जिसमें उनको जो है वो कत्ल कर दिया गया बेदर्दी के साथ जो है। अच्छा सर, चौधरी लतीफ़ साहब के जो भाई का आपने बताया पहले उनको कत्ल किया गया, उनके कत्ल की क्या वजह थी? सर, जो मेरी इंफॉर्मेशन मुझे भी मिली है, या जो कल मैंने जो विडो हैं इनकी लतीफ़ सरा साहब की, उन्होंने भी बताया कि वो जो कत्ल हुआ था ना सर, वो उनके बड़े भाई गांव के अंदर कुछ लोग अपने अपने ग्रुप्स बना लेते हैं, तो उनके मुताबिक भी उस गांव के अंदर कुछ ग्रुप बने हुए थे। कहते हैं कि वो रोकते थे मंशियात फरोशी से मुल्ज़मान को। कुछ वहाँ के जो मेन मुल्ज़मान थे उनको उन्होंने रोका था। जिन लोगों ने उनको कत्ल किया है वो उनको मना कर रहे थे कि आप मंशियात फरोशी से बाज रहें और मसाइल पैदा ना करें। तो जब उन्होंने रोका है तो इससे है ना कि मसाइल पैदा हो जाते हैं नेचुरली, और इस वजह से उन्होंने रिजल्टेंटली जो था वो बेदर्दी से उनको भी कत्ल कर दिया था। और उस केस की पैरवी अब ये सिरा साहब कर रहे थे, लतीफ़ सिरा साहब, तो उनके साथ भी ये हादसा पेश आ गया। सर ऐसी सिचुएशन में अगर केस आपको लग रहा है कि आप पहली तारीख पे गए हैं या अपने भाई की केस के लिए वहाँ पे गए हैं, तो आपको लग रहा है कि यार हमारा केस यहाँ पे ठीक नहीं है, तो वो केस चेंज नहीं हो सकता, शिफ्ट नहीं हो सकता कहीं, कि ज़रूरी है कि दूर जहाँ पे वहीं पे जाना है? देखें, एप्रीहेंशंस जो होती हैं ना आपको, वो तो नेचुरल एक हैं कि आपके साथ रहती हैं, लेकिन कुछ केसेस ऐसे आते हैं जो 302 का जैसे ये केस था कत्ल का, तो ट्रांसफ़र तो हो जाते हैं केसेस। इसके लिए हमें हाई कोर्ट में, ऑनरेबल हाई कोर्ट में अप्रोच करना पड़ता है। ट्रांसफ़र ऑफ केस के हवाले से हम केस फाइल करते हैं, और वो मोस्टली ट्रांसफ़र होता भी है अगर आपके पास वैलिड और सॉलिड ग्राउंड्स हों। तो सिरा साहब ने भी यकीनन ये स्टेप अगर नहीं लिया होगा तो वो कॉन्फिडेंट होंगे कि उनको इंसाफ वहाँ से इजीली मिल सकता है, या बतौर वकील आप कॉन्फिडेंट होते हैं कि हम कौन सा किसी के ख़िलाफ़ जो है वो पर्सनल ग्रज रख रहे हैं, या सिरा साहब ने कोई ज़ाती तो नहीं किसी हवाले से कोई मामला था जिसकी वजह से उनको ये लगता कि उनके साथ ये हादसा पेश आ सकता है। तो वैसे कानून इजाज़त ये देता है कि अगर आप जिस इलाके में आपकी जान को ख़तरा हो केस की पैरवी के दौरान, तो आप उसको एक एरिया से दूसरे एरिया में बजरिया अदालत, आला अदालत के हुक्म आप उसको ट्रांसफ़र करवा सकते हैं सर। और सर अभी इस केस के जो मुद्दई हैं वो कौन है? सर इस केस में जिसमें लतीफ़ सरा साहब जो हैं वो कत्ल हुए हैं और राना साहब कत्ल हुए हैं, वो लतीफ़ सरा साहब की जो बेवा हैं मैडम मिसबा लतीफ़ साहबा जो हैं, वो इस केस की बतौर मुद्दईया उन्होंने FIR दर्ज करवाई है। वो भी एडवोकेट है। और सर FIR में एक और चीज़ सामने आई है कि वो कह रहे हैं कि जेली वकील, ये जेली वकील वाला क्या है? सर ये ना मुल्ज़मान को नामज़द किया गया है इस FIR में, और उन्होंने बताया है कि इसमें जो मुल्ज़मान के उन्होंने डिस्क्रिप्शन एक्सप्लेन की है, तो इस में उन्होंने कुछ लोगों को नामज़द जिनको किया है, उनमें से एक कोई शेख साहब हैं। तो मैं भी शेख साहब के बारे में शायद होगी ये बात, क्योंकि वो कोर्ट्स के अंदर मेरे भी कुछ केसेस रहे हैं किसी उधर फिरोज़वाला वाली साइड पे अदालतों में, मुझे भी इत्तेफाक हुआ है पेश होने का, तो वहाँ पे ये पेश होते रहे हैं।
تو ہو سکتا ہے کہ ان کے بارے میں کوئی ان کو ہو کہ یہ انرولڈ نہیں تھے پنجاب بار کونسل کے اندر، اور شاید وہ خود کو شو کر رہے تھے کہ میں ایک ایڈوکیٹ ہوں، اور ان کا ویڈیو بیان بھی آیا ہے، ویسے تو میری نظر سے بھی گزرا ہے کہ جو اس کیس کے اندر اکیوز نمبر 2 ہیں، شیخ آئی تھنک ان کا ناصر نام ہے، تو وہ اپنی ایک صفائی کے حوالے سے بیان ریکارڈ کروا رہے ہیں کہ میرا اس ہونے والے وقوع سے تعلق نہیں ہے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ. تو آئی ایم شیور کہ یہ ان کے بارے میں بات کی ہوگی، اور تو کسی اور وکیل کے حوالے سے تو اس ایف آئی آر میں لکھا نہیں ہوا انہوں نے کچھ بھی بات. سر کتنے فائر لگے تھے؟ سر یہ ان لوگوں نے، ویسے تو یہ ساری جو ڈیٹیلز ہے یہ میڈیکل اور پوسٹ مارٹم کے دوران تمام چیزیں آتی ہیں، لیکن کیونکہ بامطابق ایف آئی آر انہوں نے برسٹ جو ہے وہ ان کو مارا ہے، اوپن کر دیا ہے، تو ملٹیپل، یہ 2 لوگ تھے، صرف 2 لوگ تھے سر. رانا صاحب وہ بھی قتل ہو گئے سر، اور رانا سفیان صاحب جو تھے، اور جو لطیف سرا صاحب ہیں یہ بھی قتل ہو گئے سر. جو قتل کرنے ہیں وہ کتنے لوگ؟ سر بامطابق ایف آئی آر یا ورژن آف دی کمپلیننٹ جو ہے وہ اس میں 2 موٹر سائیکلوں پر یہ لوگ آئی تھنک 4 یا 5 لوگ جو تھے یہ تھے جو انہوں نے یہ سارا وقوع کیا ہے سر. اچھا سر، لاسٹ میں مجھے یہ بتائیے گا کہ ایسے کیسز میں جب مدعی ہے ان کی فیملی میں سے ہیں تو ان کے لیے کیا ایک تحفظ اور کیا میسیج ہوگا؟ سر نیچرلی ان کو سیکیورٹی جو ہے وہ پرووائڈ کی گئی ہوگی، کیونکہ کیس 302 کے اندر پیروی کرنا مشکل کام ہوتا ہے، یہ کوئی آسان کام نہیں ہوتا. جو اس کے اندر پروسیجر ہے کہ بھئی جس وقت چالان عدالت میں جمع ہوتا ہے تو اس کے بعد ایکچولی کیس سٹارٹ وہیں سے ہوتا ہے، وہاں پہ مدعی نے پیش ہونا ہوتا ہے along with his اور ہر جو وٹنسز ہیں ان کے، اور وہ پھر جا کے عدالت کے اندر وہاں پہ اپنا بیان دیتے ہیں، ان پہ کراس ہوتا ہے. جو ملزم کے وکیل ہوتے ہیں انہوں نے اپنی صفائی دینے کی کوشش کرنی ہوتی ہے، جو مدعی سائیڈ ہوتی ہے وہ اپنے کیس کو ثابت کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ جو ایک چیز آ جاتی ہے اس پروسیجر کو فالو کرنا پڑتا ہے. تو یہ پروسیجر کے فالو کر کے جو ہے یہ لازم بھی ہے، اور انشاءاللہ تعالی مدعی اور اس کیس میں جو ہماری بہن مدعیہ ہیں آئی ایم شیور کہ وہ اور ان کے جو گواہان ہیں وہ اپنے کیس کو ثابت کریں گے. اور نظر آ رہا ہے ایک چیز جو ہے اس میں ثابت، وہ کیونکہ جو پروسیجر ہے قانون کا دیا ہوا اس کو لازم ہے سب پر جو ہے وہ فالو کرنا، ادروائز تو کلیئر ہے تمام. جو انویسٹیگیشن کے دوران بھی یہ چیزیں مزید کلیئر بھی ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. ابھی تو کیونکہ ابھی یہ کیس ویسے بھی انڈر انویسٹیگیشن اور انڈر جو ہے یہ پروگرس ہوگا، چلان جمع ہوگا تو فیصلہ بھی انشاءاللہ. بندے کوئی ریسٹ ہوئے اس میں ابھی تک؟ نہیں سر، میری ابھی تک کہ ہم نے نہیں دیکھا، نہ ہمارے بار لیول پر، میں کیونکہ اسی بار کا ممبر ہوں، تو اگر اریسٹ ہوئے ہوتے تو یہ کلیئر ہو چکا ہوتا کہ جو اس میں ملزمان ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، یا کوئی ایسی سٹیٹمنٹ ہمارے جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں ان کی طرف سے بھی آ سکتی تھی. تو ابھی تک ان کی کوئی، ویسے نیچرلی شاید تھوڑا مجھے فیل ہو رہا ہے کہ وہ اس حوالے سے وہ جب تک اپنی انویسٹیگیشن کو شاید پورا نہیں کریں گے تب تک وہ اس حوالے سے کوئی بات بھی نہیں کریں گے. جو ابھی تک کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے، یعنی لا انفورسنگ ایجنسی جو ہماری ہے ڈپارٹمنٹ آف پولیس، تو ان کی طرف سے کسی اعلیٰ آفیسر کی کوئی سٹیٹمنٹ ابھی تک آئی نہیں ہے سر. اور سر جہاں پہ یہ وقوع ہوا ہے وہاں پہ کہ قریبی CCTV کیمرے یا کسی فوٹیج میں ان کو دیکھا گیا ہو؟ سر میری اطلاع کے مطابق ایسا نہیں ہے، لیکن جو بعد کی بات ہے ویسے تو یہ ابھی CCTV فوٹیج اور جو ویڈیو ریکارڈنگز ہیں، ملزمان جب گرفتار ہو جائیں گے تو پاسبلٹی ہے کہ ان سے یہ چیزیں برآمد ہوں، کیونکہ آج کل ملزمان اپنی ایگو سیٹسفیکشن کے لیے یہ اس طرح سے یہ کام کرتے ہیں کہ پہلے ایک جرم کرتے ہیں، اور جرم کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی ویڈیو بھی وہ خود ہی بنا رہے ہوتے ہیں یا بنوا رہے ہوتے ہیں، تو وہ خود ہی کلیئر بھی ہو جائے گا سر فیکٹ جو ہے یہ والا تھا. جی بالکل ناظرین، مریدکے کے اندر یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اور عدیل ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کی جو رائے آپ نے بھی ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتانی ہے. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.